फैजो शिफा पाने को गरीब की नहीं सुनता दुनिया में कोई, वो आ रहा है ये अहदे वफा निभाने। दोनों हाथ उठा लें। नए साल के मौके पर मनाएंगे मिलादे मुस्तफा। वक्त आया है फिर दिलों में शमे इमामत जलाने को। नहीं करता हो व्यापार खत्मे नबूवत के नाम पर, अताए गौस है ये सादत बलावड़ा के आस्ताने को। या गौसे आजम की सदाएं बुलंद की दयारे गैर तक, जमाना बहुत आया हक खतीब के आजमाने को। नसीब है इस बार फिर नए साल की घड़ियां, वक्त आया है अब अपनी अकीदत दिखाने को। 3 शहरों में होंगी ताजदारे खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंसेस। ये है पैगाम शमए खत्मे नबूवत के हर परवाने को। आओ सवार ले नया साल इसी अकीदत के साथ। आओ चले ताजदारे खत्मे नबूवत का मिलाद मनाने को। रोकेगा बस दुश्मने इंसानियत तुम्हें इस असल से, पयामे सिपह सालारे अकीदे खत्मे नबूवत है सारे जमाने को। फिर से है ये दुनिया तैयार अपनी अपनी नया जगह बैठते साल जाइए। मनाने को। नीचे तशरीफ रखें। क्या होगा कल नहीं मालूम जमाने को। नहीं मलामत गुजरी खताओं की अपनी से, अपनी जगह पर तशरीफ रखें। मगन है बस नए साल की खुशियां मनाने को। भूल गया आज मुसलमान जो अपनी असल, आ रहा है वो कलंदर यही याद दिलाने को। हैप्पी न्यू ईयर नहीं हमारी रिवायत, नहीं ये रिवाज नस्लों में चलाने को। ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद, वो आ रहा है फिर ये नारा लगाने को। बदौलत उसी के मिलती है हिदायत कुरान से, अकीदत शर्त है फैजो शिफा पाने को। गरीब की नहीं सुनता दुनिया में कोई, वो आ रहा है ये अहदे वफा निभाने को। नए साल के मौके पर मनाएंगे मिलादे मुस्तफा। वक्त आया है फिर दिलों में शमे इमामत जलाने को। नहीं करता हो व्यापार खत्मे नबूवत के नाम पर, अताए गौस है ये सादत बलावड़ा के आस्ताने को। या गौसे आजम की सदाएं बुलंद की दयारे गैर तक, जमाना बहुत आया हक खतीब के आजमाने को। नसीब है इस बार फिर नए साल की घड़ियां, वक्त आया है अब अपनी अकीदत दिखाने को। 3 शहरों में होंगी ताजदारे खत्मे नबूवत कॉन्फ्रेंसेस। ये है पैगाम शमए अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या रसूल अल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका सय्यदी या हबीब अल्लाह। ये नगमा फसलो गुलो लाला का नहीं पाबंद, बहार हो या खजां ला इलाहा इल्लल्लाह की मोहम्मद से वफातों ने तो हम तेरे हैं। ये जहाँ क्या चीज़ है लोहो कलम तेरे हैं। माशाल्लाह बहुत बड़ी तादाद में मुरीजों का, मुरीदों का, अकीदतमंदों का, शमाए रसालत के परवानों का, औलिया अल्लाह के दीवानों का एक जमे गफीर है। और सुबह रब से मैं यही दुआ फरमाता हूँ, अल्लाह मेरे पास उसी को भेज जिसके मुकद्दर में अब तूने शफा करम और मेहरबानी लिख दी है। और मुझे यकीन है कि वही इस दहलीज के अंदर दाखिल होता है जिसे मेरा खुदा शफा अता फरमाता है, क्योंकि शफा मन जानिब अल्लाह है, अल्लाह ही शफा देने वाला है। बड़ी तादाद में वो ज़्यादा बीमार, ज़्यादा तकलीफ में जो मरीज़ हैं, व्हील चेयर या स्टेशन पे मौजूद हैं, वो नीचे हालों में मौजूद हैं। दुआ है उनसे अल्लाह से, अल्लाह उनको भी सेहत कामला अता फरमा। बस ज़िंदगी के 2 ही मिशन हैं, एक तो ताजदारे ख़त्म नबूवत की बात करना और दूसरा मखलूक खुदा की खिदमत करना। बस ये याद रखें, ये पैगाम इरादा जितना सच्चा है, नीयत जितनी अच्छी है, दिल के अंदर मोहब्बत जितनी अच्छी है,
اور انسان جو بڑے یقین کے ساتھ جتنا یقین اس کا پختہ ہے اتنا ہی میرا خدا اسے شفا عطا فرماتا ہے۔ کافی موسم ٹھنڈا ہے، رات ہو چکی ہے، اب کافی دیر سے انتظار کر رہے ہیں، لیکن یہ انتظار دو معنوں میں شفا کا وقت شفا بنتا ہے۔ ایک تو اللہ نے شفا کا وقت مقرر کیا ہوتا ہے کہ میرے بندوں کو اس جگہ میں شفا اس وقت دوں گا، اور دوسرا اللہ کے ولی کے آستانے پہ ہیں جہاں جسم شفائیں پا رہا ہے، وہاں روح کے اندر بھی تسکین، روح پر بھی کرم اور مہربانی ہو رہی ہے۔ اللہ کریم تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے آنے والے تمام بیماروں کو شفائے کاملہ نصیب عطا فرمائے۔ انشاءاللہ تعالیٰ یہ پیغام پوری دنیا میں جو دربار علیہ بلاوڑا شریف سے جا رہا ہے، اس پیغام کو بس آپ کی سماعتوں کی نظر انشاءاللہ تعالیٰ انہی محبتوں انہی چاہتوں میں انشاءاللہ تعالیٰ اسی ماہ انشاءاللہ تعالیٰ پرسوں 31 تاریخ کو بروز منگل کو انشاءاللہ تعالیٰ ٹیوزڈے کو عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو انشاءاللہ تعالیٰ انگلینڈ کی شہر بریڈ فورڈ میں ہوگی، وہاں انشاءاللہ میں موجود ہوں گا۔ اس کے بعد انشاءاللہ تعالیٰ دوسری عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس جو ہے وہ 2 تاریخ کو انشاءاللہ تعالیٰ اولڈم میں ہوگی، وہاں موجود ہوں گا۔ اور تیسری جو سب سے بڑی عالمی تاجدار ختم نبوت کانفرنس ہوتی ہے وہ انشاءاللہ برمنگھم میں بنگلی ہال میں انشاءاللہ تعالیٰ منعقد ہوگی، وہاں بھی حاضری ہوگی۔ بس یاد رکھیں کہ جس نے بھی حضور سے وفا کر دی اللہ نے اس کی دنیا بھی ٹھیک کر دی اور آخرت بھی ٹھیک کر دی۔ دنیا میں کامیابی کا راز ہی عشق مصطفیٰ ہے۔ بس سینے کے اندر جس سینے کے اندر عشق مصطفیٰ چلا گیا ہے وہ سینہ جنت کی ضمانت بن گیا ہے۔ اللہ تاجدار ختم نبوت کے وسیلے سے ہم پہ کرم اور مہربانی فرمائے، اور انشاءاللہ تعالیٰ یہ پیغام بڑا خوبصورت ہے، اور انشاءاللہ تعالیٰ اسی محبت میں انشاءاللہ تعالیٰ میرے رب نے چاہا تو انشاءاللہ 8 تاریخ جنوری کی 8 کو بروز بدھ کو انشاءاللہ تعالیٰ پھر انشاءاللہ تعالیٰ کل سے ادھر بیٹھیں گے۔ یہ صرف اگلے اتوار کو انشاءاللہ چھٹی ہے، اور جو محفل 11ویں شریف ہے وہ اسی طریقے سے ہوتی رہے گی، حضور غوث پاک کی 11ویں انشاءاللہ ہوتی رہے گی۔ جس طرح میں یہاں سے ہو کر انگلینڈ کی یا دنیا کے مختلف ممالک میں دم اور دعا کا سلسلہ جاری رہتا ہے، اسی طرح انشاءاللہ تعالیٰ انگلینڈ سے ہو کر جو 11ویں شریف ہے انشاءاللہ تعالیٰ جو کل سیدہ کے آستانے پہ انشاءاللہ تعالیٰ ہوگی۔ جو لوگ آنا چاہتے ہیں 11ویں شریف میں، اس بار انشاءاللہ تعالیٰ جو 11ویں شریف کی محفل ہے وہ کل سیدہ کے آستانے پہ ہوگی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ کریم حضور کے صدقے سے کرم اور مہربانی فرمائے۔ اگر آپ تشریف فرما سکے ہیں بیٹھ سکیں تاکہ خوبصورت طریقے سے اتنی دیر انتظار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں چپ کریں تا موتی ملن، صبر کریں تا ہیرے، پاگلاں وانگوں شور مچاویں نہ موتی تے نہ ہیرے۔ اب بڑے صبر سے، بڑی استقامت سے، بڑی محبت سے آپ تشریف رکھیں تاکہ اس خصوصی دم اور دعا میں آپ شریک ہو جائیں۔ دم اور دعا سے قبل جس طرح اجتماعی طور پہ دم اور دعا ہوتی ہے، اسی طرح بیعت کا سلسلہ ہے۔ اگر آپ میں سے کوئی دربار علیہ بلاوڑا شریف کا بس سلسلہ حضور غوث پاک بیعت ہونا چاہتا ہے، مرید ہونا چاہتا ہے، تو بس وہ ایک لمحے کے لیے اپنا دایاں ہاتھ کھڑا کرے تاکہ اس کی نسبت دربار علیہ بلاوڑا شریف سے ہو جائے۔ ہماری نسبت حضور غوث پاک سے ہے، یہ عطائے دستگیری کوئی میرے دل سے پوچھے، وہیں آ گئے مدد کو جب جہاں میں نے پکارا، سرکار غوث اعظم نظر کرم خدارا۔ عشق سرکار کی ایک شمع دل میں جلائے رکھنا، بعد مرنے کے لحد میں بھی اجالا ہوگا، تاجدار ختم نبوت زندہ باد زندہ باد۔ بس نماز پڑھیں، قرآن پاک کی تلاوت کریں، جتنا ہو سکتا ہے مصطفیٰ جان رحمت پہ درود و سلام پڑھیں۔ اللہ پاک عالم اسلام کی خیر فرمائے اور حضور کی چاہنے والوں پر خصوصی کرم اور مہربانی فرمائے، اور حضور کی محفلیں سجانے کے لیے ہمیں اللہ توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیں دنیا کا نیا سال ہر سال ایک گھٹتا ہے۔ اب یاد رکھیں ہر سال زندگی کا ایک کم ہوتا ہے۔ اگر اب اسے اعداد و شمار کیے جائے تو ہم کیسی دنیا میں بسا کرتے ہیں، ہم اس دنیا کو چھوڑے جا رہے ہیں۔ تو اگر واقعی آپ خوشیوں کا سال منانا چاہتے ہیں تو پھر اس طرف کیوں نہ چلیں، وہ خوشی کیوں نہ منائیں جس طرف چل رہے ہیں۔ ہماری خوشی کیا ہے؟ ہماری خوشی دو ہی ہے، ایک رب کو راضی کرنا اور دوسرا حضور سے محبت کرنا۔ اور یاد رکھیں
कब्र में बस दोनों ही चीजें काम आएंगी, एक रब का करम काम आएगा और तीसरे सवाल बेचारा मुस्तफ़ा करीम का दीदार ही काम आएगा। इसलिए इन दुनियादारी के सालों को मिटा दें, अपने दिलो दिमाग में रख लें। इंशाअल्लाह ताला ये नया साल शुरू होगा, जब लोग नए साल की खुशियों में मसरूफ होंगे तो हम अपने घर में ताजदार खत्म नबूवत का मिलाद बना लेंगे। इससे बड़ी और क्या खुशी हो सकती है कि हुजूर का मिलाद, कितनी मेहरबानी होगी कि नाम खुदा और नाम मुस्तफ़ा से हम नया साल शुरू करेंगे, नया साल शुरू करेंगे। क्योंकि लौट के वापस वो कहते हैं लोई लोई परले पांडा ये कुड़िए तू परना, शाम पई बिन शाम मोहम्मद घर जानी नू भी डरना, जवानी में अदम के वास्ते सामान तैयार कर गाफिल, मुसाफिर शब को उड़ते हैं क्योंकि जाना दूर होता है। इसलिए हम कोशिश करें, वो काम करें जो खुदा को पसंद हो जाए, खुदा के रसूल को पसंद हो जाए, और वो इसी काम में हमारी दुनिया भी ठीक है और आखिरत भी ठीक है। अल्लाह ताजदार खत्म नबूवत के सदके से पाकिस्तान पर अपना खुसूसी करम और मेहरबानी फरमाए। जहाँ आलम इस्लाम में कोई मुश्किल में है, किसी मुसीबत, किसी दुख और किसी तकलीफ में है, अल्लाह उस पर अपना खुसूसी करम और मेहरबानी फरमाए। इंशाअल्लाह 3 दम होंगे, खास समात है, खास तरीके से कोशिश कीजिए कि खास तरीके से 3 दम होंगे। सबसे पहले आपको होगा, फिर आपके साथ जो नीचे हालों में व्हील चेयर पे मरीज हैं उनको दूसरा दम होगा, और तीसरे दम के लिए आपके पास जो चीज आपने दम की नीयत से लाई है उसे दम कराएंगे, और इंशाल्लाह उसके बाद खुसूसी दुआ होगी। फिर इंशाल्लाह ताला मुलाकात का सिलसिला जारी होगा। सबसे पहले अपने अपने सरों पर हाथ रख लें ताकि खुसूसी दम में आप शामिल हो जाएं। सभी लोग, जहां तक आपकी समातों की नजर मेरी आवाज जा रही है, कोई खड़ा है, कोई बैठा है, कहीं तशरीफ फरमा है, बस अपने अपने सर पे हाथ रख ले ताकि इस खुसूसी दम में शामिल हो जाए। अपने अपने सरों पे हाथ रख लीजिए। अब दूसरे दम के लिए जो नीचे हालों में व्हील चेयर के मरीज है, उनके करीब के रफाका उनके सर पे हाथ रख लें। जहां दर्द तकलीफ है वहां एक हाथ रख लें। कोई छोटा बच्चा है उसके सर पे हाथ रख लें ताकि दूसरा खुसूसी दम हो जाए। अभी जो भी चीज दम की नीयत से लाई है उसे ऊपर कीजिए ताकि खुसूसी दम हो जाए। जो जो चीज दम, किसी मरीज को फोन के जरिए दम करवाना चाहते हैं, पानी या तस्वीर है, कोई भी चीज दम की नीयत से लाई है उसे ऊपर कीजिए ताकि दम हो जाए। ऊपर कीजिए जो चीज दम की नीयत से लाई है। जो पैगाम पूरी दुनिया में दरबार अलिया बिलावल शरीफ से जा रहा है, हर मोमन की पहचान ताजदारे खत्म नबूवत,
تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. ابھی دعا کے لیے ہاتھ اٹھا لیجئے، جو مراد ہے وہ دل میں رکھیں میری آمین کے ساتھ. آمین کہیں ضرور. میرا خدا دعاؤں کو سننے والا اور قبول فرمانے والا ہے. آمین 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 آمین. آپ کے لیے بادشاہ سرکار نے خصوصی دعا